देख लें, ये वाली गाड़ी मैं ले रहा हूँ, ये वाली गाड़ी चेक कर लें, रोको देख लें। अभी ये वाली गाड़ी है, देख लें अप्लाइड फॉल है बिल्कुल। तो ये आप लोगों को दिखाते चलें, एक दफ़ा बाहर से ना करो। तो ये वाली गाड़ी है, ये वाली जो मैं लेना चाहता हूँ। तो आप लोगों ने राय देनी है, लूँ या ना लूँ कमेंट में। ये देख लें, ये वाली गाड़ी बिल्कुल न्यू है, अप्लाइड फॉल। सर्विस की थी, कल परसों सारी गंदी कर दी। खैर है वो तो कोई मसला नहीं। गाड़ी हमने चेक वगैरह कर ली है, जमशेद भाई को गाड़ी वापस देते हैं। ठीक है जमशेद भाई, फिर आपको मैं बता दूंगा। ठीक है अब जाओ। तो आप लोगों ने मुझे राय लाजमी देनी है। ठीक है अब जाओ आ जाओ। ठीक है बाप दरवाज़ा बंद करो। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद कासफान और आप लोग देख रहे हो मेरे यूट्यूब चैनल, ये फेसबुक पेज। तो आज आप लोगों ने सबने मुझे राय देनी है। मैं रोको गाड़ी ले रहा हूं, ठीक है, जो मैं ऑनलाइन कमाई कर रहा हूं उससे। तो आप लोगों ने मुझे राय देनी मुझे कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए। और लोग मेरे एंड तक देखने, आप लोगों ने मुझे लाजमी राय देनी है। कमेंट बॉक्स में आप लोगों ने मुझे लाजमी देनी है और वीडियो मेरी शेयर भी करनी है। तो बहुत अच्छी गाड़ी है, मैं न्यू ले रहा हूँ। तो आप लोग मुझे कमेंट में लाजमी बताना है मैं लूँ ना लूँ या कौन सी लूँ। इरादा मेरा बन रहा है कल टेस्ट बेच के तो वो वाली ले लूँ। अब आप लोगों ने बताना है मैं कौन सी गाड़ी। देख लें, ये वाली गाड़ी मैं ले रहा हूँ, ये वाली गाड़ी चेक कर लें, रोको देख लें। माशाल्लाह बहुत प्यारी गाड़ी, खूबसूरत गाड़ी है। देख लें, ये रोको, ये वाली अभी जो मैं गाड़ी लेने वाला हूँ यही गाड़ी है। रोको ये सामने चेक कर रहा हूँ, गाड़ी चला के मैंने कहा थोड़ा सा चेक कर लें गाड़ी किस तरह है, तो समझ लग जाए। तो अभी यही गाड़ी चेक कर रहा हूँ। तो शमशेद भाई आपने कितने की ली थी? 1,45,00,000। 1 करोड़। तो अब मुझे कितनी की सेल करोगे? 1,55,00,000। भाई मेरे लिए यार कुछ डिस्काउंट वगैरह करो। भाई 50 लाख महंगी हुई है। 50 लाख कब हुई है? अभी हुई है। 1,75 की अभी 75 की न्यू आ रही है। 1,75 की आ रही है। हाँ। तो मैं न्यू ले लूँ या यही ठीक है? ये ठीक है आपको, ये इसका नंबर प्लेट नहीं लगा अभी तक। नंबर प्लेट नहीं है, प्लेट फॉल्ट है। तो चली हुई है, देख ले। 1900, हाँ बिल्कुल। तो देख सकते हैं चली हुई है। हमने V8 लेनी है ना, इसका मजा नहीं है V8। अच्छा आपने V8 लेनी है, ये सेल करोगे तो मुझे थोड़ा सा डिस्काउंट नहीं करते आप यार? चलो आप चेक तो करें। चलो मैं चेक कर रहा हूँ, ठीक है मैं इसको चेक करता हूँ। तो अभी हम लोग को गाड़ी जो है ये चेक कर रहे हैं, आपके सामने ही है बिल्कुल। देख लें माशाल्लाह पसंद तो मुझे बड़ी आई है, मगर इसको जो कीमत है ना वो बहुत ज़्यादा है यार। पसंद नहीं है आपको? अब मुझे पसंद है, इसकी कीमत जरा से बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए बड़ा मसला बनेगा मेरे लिए। मगर कोई नहीं, अल्लाह का शुक्र है कि इतनी इनकम आ जाती है जो हम कमा रहे हैं, इससे हम नई गाड़ी ले सकते इस तरह। तो अब यही इरादा मेरा, इसी गाड़ी लेने का इरादा बन रहा है। तो अभी देखेंगे, थोड़ी सी गाड़ी चेक वगैरह कर लें ना, थोड़ा सा रोड पर लगाते हैं तो चेक करते हैं गाड़ी फिर। हाँ कासिम भाई बताओ कैसे लगी गाड़ी? बहुत अच्छी गाड़ी है यार, मजा आ रहा है गाड़ी चलाने का। सही बात है, इतना मजा कल्टस में कभी नहीं है। राधा बन रहा है मगर जो पैसे है ना वो इतने ज्यादा हैं। चलो थोड़े और लेस कर देंगे। और वो तो आपको बात ठीक है, मगर फिर भी यार आपको पता है इतनी इनकम मेरी है नहीं, मगर मैं कर रहा हूँ। तो आप सपोर्ट करें मेरे साथ थोड़ी सी और भी, ताकि यूट्यूब पर कोई व्यूज ज्यादा है, फेसबुक पे ज्यादा है, तो फिर तो ले लेंगे। इरादा बन रहा है मेरा, ज्यादा इरादा है। आप लोगों को वैसे भी दिखाऊंगा मैं गाड़ी, आप लोग बताना कमेंट में फिर ये गाड़ी लूँ या ना लूँ। आप लोगों ने मुझे लाजमी बताना है कमेंट में, लाजमी ये गाड़ी लें या ना लें। मगर इनका डिस्पॉट वगैरह इनको दिखा दें, न्यू जो रोको आई है ये चेक करें, ये गाड़ी चेक करवा दें इनको थोड़ी सी ना सारों को, ताकि फिर राधा बनेगा हमारा, फिर ले लेंगे। अगर ना बना तो फिर नहीं लेंगे। हाँ तो ये भाई, हाँ गाड़ी बेचे है ना कासिम को? चलो यार बेच देते हैं, वो मिलते कार है, इसको अच्छी भी लग रही है। भाई बताओ, आपने 10-15 किलोमीटर तक चला लिया, आपको क्या फील हो रहा है? यार मैं कहता हूँ इतना मजा है ना इस रोको का, इतना मजा है इस रोको का। तो मैं कहता हूँ आप अभी पैसे पेमेंट लो मुझसे, अभी मुझे दो, चाबी मुझे दो, पेमेंट में दे देता हूँ। अच्छा हाँ, इतना मजा आ रहा है ना इसका। मैं कहता हूँ कभी जिंदगी में इतना मजा कभी गाड़ी का नहीं है जितना मजा इस गाड़ी का। बताएं यार आपको बताएं तो है, मजा आ रहा है। पेमेंट मुझसे लो और गाड़ी मुझे दो, या आप नहीं लोगे फिर दोगे या अभी दे सकते हो आप मुझे? जब आप अपनी गाड़ी की डील कर लें न्यू की, फिर आपको देंगे। नहीं आपने बुक करवाई है, वो करवाई है, ये करवानी है। महीने तक आ जाएगी वो, महीने तक आ जाएगी। तो मैं तो कहता हूँ अभी यार मुझे दे दो, आप महीना गुजारा कर लो। कैसे गुजारा करें? मुझे तो सही बात है, बड़ा मजा आ रहा है गाड़ी में, अच्छी फीलिंग आ रही है। इतना मजा मुझे कभी नहीं आया। कल टेस्ट चलाई, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ चलाई है, मतलब JLI है, वो छोटे लेवल की गाड़ी है। तो मुझे नहीं चलाई, नहीं ये वाली गाड़ी चलाई है, मगर मतलब जो इसका मजा है ना वो किसी गाड़ी का नहीं है। तो मैं कहता हूँ अभी आप पेमेंट लो मुझसे, आपको मैं बैंक अकाउंट दे दें मुझे, उसमें मैं करवा दूँ, वो मैं ट्रांसफर कर दूंगा पेमेंट आपको, तो आप मुझे दे दें। मैंने आपने कहा है ना अपने यूट्यूब के अर्निंग वगैरह जो है और ऑनलाइन काम जो मैं कहता हूँ उसकी आई हुई है, तो वो मैं निकाल लूंगा 1 करोड़ ऊपर, मतलब 70-80 लाख रुपए जो है। अच्छा ये बताओ इसकी एसी कूलिंग कैसी है? एसी की तो इतना मजा ना एसी का कोई है। एसी का जब मेरी तरफ लगाओ ना, मेरी तरफ, इसका एसी इतना ठंडा है कि बातें छोड़ दें। अभी तो आराम से किया, अभी थोड़ा सा करो बोला। मुझे तो सर्दी लगने लग गई है, इसमें तो ठंड लग रही है। सही बात है, इतनी बेहतरीन गाड़ी है ये, इतनी बेहतरीन।
کہ مجھے تو ایسے ایسی سے ٹھنڈ لگ رہی ہے. صحیح پوچھو تو آپ لوگ کیسے محسوس کرتے ہیں؟ یہ بھائی سے بھی تھوڑا سا پوچھو نا. یار ایسی بھی اس کی کمال ہے, ویسے بھی گاڑی قاسم ٹھیک ہے, چلائی جو ہے آپ لے لو, آپ کے لیے اچھی ہے. ہاں ادھر میں پتہ کیوں میں اس لیے پتہ جمشید کیوں لے رہا ہوں, کیونکہ میں ہوں یوٹیوبر بنا, آپ کو پتہ ہی ہے فین وغیرہ آتے ہیں, مطلب پروٹوکول ہوتا ہے نا. پھر کل تک مزہ نہیں کر رہی ہے, پہلے ٹھیک تھی, ابھی آپ کو پتہ ہے فیمس ہو گئے تھوڑے سے, دنیا آتی ہے, دنیا ہمارے پاس جاتی ہے, آپ کو پتہ ہی ہے دن میں کتنے مہمان آ رہے ہیں, آپ کو پتہ ہی ہے سارا, میرے ساتھ جو ہوتے ہو. تو اس لیے میں کہتا ہوں ابھی یہ لے لیں, ٹھیک ہے, کوئی مہمان سمان آ جائیں, چلو ایک پروٹوکول, ایک گاڑی ڈیرے پہ کھڑی ہو, پتہ بھی لگے گا یوٹیوب والا. تو دوسری بات اس کے پیچھے نا میں نے اپنا یوٹیوب والا وہ لگوانا ہے اپنا, مطلب جو کلٹس بیچو گے, کلٹس رکھ کے کلٹس رکھ لیں گے. میرا دادا یہ آپ تھوڑا بہت مطلب استانڈا جانا ہو یا سی پل پہ تھوڑی بائک کا کام کرے گی, بائک جیسے, مطلب بائک بھی ہے 125, مگر بائک پہ آپ کو پتہ ہے گرمی ہے وہ, تو اب یہی ہے کہ کلٹس تھوڑی بہت چلا لی. اچھا, اور جو بڑی گاڑی ہے, مطلب کوئی فین وغیرہ آ رہے ہیں یا کسی کو ملنے جا رہے کلٹس جو ہیں, رکھی ہوئی ہے 1.6, اس کا کیا کرو گے؟ وہ تو آپ کو پتہ ہی, وہ تو ویسے گاڑی کھڑی ہوتی ہے زیادہ. مجھے یہ والی گاڑی پسند, یہ والی, ہاں یہ والی. اس کو تھوڑا سا دکھا دیں پھر بھی ایک دفعہ, ریویو دکھا, نہیں وہ اتر کے وہ بعد میں دکھائیں گے نا. تو آپ اس کا ڈھال ہے, سامان بھی زیادہ آتا ہے. ہاں اس کا ڈالا بھی ہے نا, کیونکہ ہم نے آپ کو پتہ ہے گھومنے بھی جانا ہوتا ہے. ٹرپ پہ کدھر بھی نکل آپ سکتے 6-7 مہینے پروگرام بن رہا ہے ٹرپ پہ جانے, وہ دوسری آنے آئیں گے نا یوٹیوب کی, تو پھر جائیں گے خنجراب کی طرف, یہ لے لیں گے, پیچھے ڈالا بھی ہے, ابھی بھی لے لو گے, تو پھر 2 گاڑی میں انشاءاللہ پروٹوکول کے ساتھ جائیں گے, وی آئی پی طریقے کے ساتھ. 2 گاڑیوں میں بہترین سسٹم ہوگا ہمارا. کیا کہتے ہو آپ؟ ٹھیک. آپ لوگوں کی تیاری ہے ویسے؟ ہاں ہماری تیاری ہے, پکی تیاری ہے؟ کچی پکی. اچھا, تو چلو ابھی آپ بند کر. یہ والی گاڑی ہے, دیکھ لیں اپلائی فال ہے بالکل, تو یہ آپ لوگوں کو دکھاتے چلیں ایک دفعہ, باہر سے نہ کرو. تو یہ والی گاڑی ہے, یہ والی جو میں لینا چاہتا ہوں. تو آپ لوگوں نے رائے دینی ہے لوں یا نہ لوں کمنٹ میں. یہ دیکھ لیں یہ والی گاڑی ہے, بالکل نیو ہے, اپلائی ابھی فال. سروس کی تھی, کل پرسوں پہ ساری گندی کر دی. خیر ہے وہ تو کوئی مسئلہ, میں لے لوں گا, میری ہوگی سمجھ لیں. تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ, یہ والی گاڑی ہے, ماشاءاللہ بہترین گاڑی ہے یار, بڑی پسند آئی ہے مجھے. یہ دیکھ لیں آگے سے اس کی لک چیک کریں, آگے سے لک بہت پیاری گاڑی ہے. تو جمشید بھی جائیں, پھر میں کہیں پیمنٹ میں آپ کو کروا دوں گا. ڈگی, ہاں یہ والی جگہ میں آپ لوگوں کو کہہ رہے تھے, یہ والی ماشاءاللہ بہت اچھی جگہ ہے. نیچے ہاں وہ تو مجھے پتہ ہے یار, یہ والی جگہ ساری, یہ والی ساری جگہ ہے ماشاءاللہ, بڑی پیاری گاڑی ہے یار, بڑے پسند آئی ہے مجھے. تو آپ لوگوں نے رائے دینی ہے, اور وہ شیشے بھی دکھا دیا میں نے, وہ سامنے جو درمیان میں. بچے نکل رہا. ہاں بس ٹھیک ہے, تو ابھی جائیں بیٹھتے ہیں. تو پھر گھر کی طرح, ہاں بس پسند آ گئی ہے مجھے. تو یہ دیکھیں اس کا ایک چیز مجھے بڑی پسند ہے, یہ والی جگہ ہے, ادھر پیر رکھو اور ادھر بیٹھ جاؤ گاڑی میں, یہ چیز بڑی پسند ہے مجھے. صحیح بات, دیکھو بولتی بھی ہے فرنٹ ڈور اوپن. اچھا بول بھی رہی ہے. یہ دیکھو کلوز. اچھا واہ جی واہ, تو بس جاتے ہیں. اب ہمشیر بھی گاڑی تو مجھے بڑی پسند آئی ہے, تو ابھی اس کو خرید کرتے ہیں گھر, پھر بات شاید کرتے ہیں جب بھی کوئی ڈیل وغیرہ ہوتی ہے. تو آپ لوگوں نے مجھے رائے لازمی دینی ہے ان باکس میں, ادھر کمنٹ باکس میں, کہ میں لوں نہ لوں یا کون سی لوں. لازمی آپ لوگوں نے مجھے بتانا ہے, لازمی. یہ دیکھ لیں آپ لوگوں نے گاڑی ساری دیکھ لی ہے. نہیں بنتا, کیوں نہیں, یہ مجھے پسند ہے, وہ زیادہ پسند نہیں ہے نا. وہ بھی کھڑی ہے, بھی کہوں گے وہ آئے مگر وہ مجھے پسند نہیں, مجھے زیادہ تر یہ والی 5,000 پسند چلی ہوئی ہے. 5,000 وہ اس کا مجھے نہیں ہے. اس دن جو لی ہے نہ وہ تو لیے مگر وہ میں نے سیل کر لینڈ دیا. کروزر بھی کھڑا ہوئی ہے. وہ یہ کا ہے مگر وہ اس کا ارادہ نہیں. فی الحال یہ تو لینا ایک دفعہ, اسوسی کا ارادہ نہیں بنتا. نہیں میرا فی الحال کمائی سے یہ تو لینا, پھر آگے کی بات بعد میں, اگلی بات بعد میں. تو ابھی جاتے ہیں گھر, اس کو گھر میں ہی کھڑی کرتے ہیں گاڑی کو. گاڑی ہم نے چیک وغیرہ کر لی ہے, جمشید بھائی کو گاڑی واپس دیتے ہیں. ٹھیک ہے جمشید بھائی, پھر آپ کو میں بتا دوں گا, ٹھیک ہے آپ جاؤ. تو آپ لوگوں نے مجھے رائے لازمی دینی ہے. ٹھیک ہے آپ جاؤ, آ جاؤ, ٹھیک ہے, بات دروازہ بند کرو.